अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग सब खैरियत व आफ़ियत से होंगे और मेरी यही दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आप तमाम को खैरियत व आफ़ियत से रखे, खुश व खुर्रम रखे, शाद व आबाद रखे। आज जिस मौजू के साथ आपके सामने हाजिर खिदमत हुई हूँ, हमारी रोज़मर्रा मामूलात की ज़िंदगी में इसका बड़ा अहम ताल्लुक़ है, इसका बड़ा गहरा ताल्लुक़ है। दीन इस्लाम जा बजा हमें ये करने का हुक्म देता है और ये है तहारत, पाकीज़गी, सफ़ाई। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी अत-तहूरु शत्रुल ईमान, यानी सफ़ाई और पाकीज़गी निस्फ़ ईमान है। दीन इस्लाम जहाँ हमें अपनी बातनी तहारत का हुक्म देता है, क़ल्ब की तहारत का, जहन की तहारत का हुक्म देता है, उसी कदर ज़ोर दीन इस्लाम ने ज़ाहिरी तहारत पर भी दिया है। जिस तरह वो इंसान के बातिन को तय्यब व ताहिर करता है, दीन इस्लाम उसी तरह तालीमात देता है कि इंसान अपने जिस्म को भी साफ़ सुथरा रखे, पाकीज़ा रखे, अपने ज़ाहिरी खद व ख़ाल को भी तय्यब व ताहिर रखे। और बिल्कुल इसी तरह आम मुआशरती ज़िंदगी में जब हम मुलाकात करते हैं तो कोई ऐसा शख्स जो साफ़ सुथरा हो, जिसका चेहरा भी साफ़ हो, जिस्म भी साफ़ हो, कपड़े भी साफ़ सुथरे हों, उससे मुलाकात करने में, उससे बात करने में हमारा ज़्यादा दिल लगता है, हम उसको ज़्यादा तवज्जो देते हैं बनिस्बत इसके कि कोई ऐसा शख्स हमसे आ मिले और मुलाकात करे कि जिसके कपड़े भी ख़राब हों, मैल कुचैल लगा हुआ हो, उसके बाल भी अटे हुए हों। उसके साथ हम ज़्यादा वक्त नहीं गुजार सकेंगे, उससे हम ज़्यादा मुलाकात नहीं कर सकेंगे, ज़्यादा अच्छे से बात नहीं कर सकेंगे, इस वजह से कि उसकी ज़ाहिरी हालत जो है वो साफ़ सुथरी नहीं है। तो दीन इस्लाम शरीयत मुताहिरा हमें सिखाता है कि बंदा मोमिन जो है, जो मुसलमान है, उसे चाहिए कि अपने बातिन के साथ साथ अपने ज़ाहिरी हालत की भी, ज़ाहिरी खदोखाल की भी, अपनी ज़ात की, अपने कपड़ों की, हर शय की सफाई और सुथराई का ख्याल रखे। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जा बजा अपनी ज़ात की, अपने जिस्मों को साफ़ रखने का हुक्म फरमाया है। चंद निकात उनमें से आपके सामने पेश करती हूँ। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कंघी करने का हुक्म दिया है। अब इससे बहुत सारे फ़ायदे हमें हासिल होते हैं कि हुजूर का फरमान आलिशान के जिनके बाल हों उन्हें चाहिए कि उनमें तेल लगाएं। तेल लगाना हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सुन्नत। फिर फरमाया कि उनमें कंघी भी करें। अब अगर ये ना किया जाए, बालों में तेल ना लगाया जाए और कंघी ना की जाए तो बाल उलझ जाते हैं, जिसकी वजह से दो बहुत बड़ी वजूहात पैदा हो जाती हैं। एक तो बालों में मैल फंसा रह जाता है, दूसरा जब हम दौरान वज़ू मसाह करते हैं तो वो मसे का जो पानी है वो हमारे चौथाई सर तक नहीं पहुँच पाता। इंसान की तबीयत ही कुछ ऐसी बनाई गई है कि सफाई सुथराई को पसंद करता है, पाकीज़गी तहारत की तरफ इसकी तबीयत माइल होती है। इसलिए हमारे इर्द गिर्द का माहौल साफ़ सुथरा हो तो हमें एक राहत बख्शता है। वो माहौल, वो एटमॉस्फेयर, अगर हमारे घर का माहौल अच्छा हो, हम जहाँ रहते हैं वहाँ कमरे का माहौल, जहाँ पर भी हम बैठे हैं वो आसपास की जगह अगर साफ़ सुथरी हो और पाकीज़ा हो तो तबीयत पे एक आसानी, तबीयत पे एक राहत नसीब होती है और इंसानी तबीयत सफाई और सुथराई की तरफ जाती है। इसी बात को मलहूज़ खातिर रखते हुए शरीयत मुताहिरा ने यहाँ तक हमें सिखाया है कि जब तुम मस्जिद में जाओ तो प्याज और लहसुन जैसी अशिया का इस्तेमाल ना करो कि कहीं तुम्हारे मुंह की बू से किसी दूसरे को कोई तकलीफ़ ना हो। और इसी को बात को बढ़ाते हुए दीन हमें ये भी बात सिखाता है कि जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पसंदीदा अमल भी है और इसका इस्तेमाल सुन्नत भी है कि हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि मिसवाक का इस्तेमाल करो। अब मिसवाक के इस्तेमाल से मुँह की तमाम तर बदबू भी ख़त्म हो जाती है, दांतों को भी फ़ायदा बख्शती है और ना सिर्फ दांतों और मुंह को बल्कि ये मिसवाक का इस्तेमाल हमारे मैदे की कई सारी बीमारियों को ख़त्म कर दिया करता है। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने दीन इस्लाम हमें सिखाते हुए तहारत हासिल करने के जो तरीक़े बताए हैं, जो तरीक़ाकार मुतारफ़ करवाए हैं, उनमें है गुस्ल और वज़ू और तयम्मुम का तरीक़ा भी बता दिया है। तो अगर मैं सिर्फ वज़ू की ही बात कर लूँ तो जो शख्स अपने आज़ाए वज़ू पर पानी फेरता है, दिन में 5 मरतबा वज़ू करता है, वो ना सिर्फ बाहरी ज़ाहिरी गर्द गुबार आलूदगी से अपने जिस्म को साफ़ कर रहा होता है बल्कि बहुत सारे जिल्द के अमराज से भी वो महफूज हो जाता है इस वज़ू की बुनियाद पर। इस वज़ू करने की वजह से हम अपनी ज़ाहिरी जिस्मानी हालत को भी साफ़ सुथरा भी करते हैं, गर्द गुबार से, आलूदगी से भी हम महफूज हो जाते हैं, पाक हो जाते हैं और जिल्द के बहुत सारे अमराज भी जो हैं उनसे भी हमें शिफाया भी मिल जाया करती है। हमें ये भी बताया गया है कि जब तुम रब की बारगाह में हाजिर हो, रब की बारगाह में पेश हो तो तुम्हारा जिस्म भी साफ़ हो, तुम्हारा लिबास भी साफ़ हो और वो जगह जहाँ तुम नमाज अदा करो, जहाँ तुम रब की इबादत करो, वो जगह भी साफ़ होनी चाहिए।
تو لباس کا صاف ہونا ضروری نہیں ہے کہ ہم ہر دفعہ نماز کے لیے نئے لباس ہی پہنیں. جو آپ کے پاس میسر ہیں, جو پرانے کپڑے ہیں وہی صاف ستھرے دھلے ہوئے ہوں, اجڑے ہوں, تو ان کو ہی پہن کر اللہ رب العزت کی بارگاہ میں حاضر ہوا جائے, اللہ رب العزت کی عبادت کی جائے. اسی طرح جب ہم تلاوت کلام مجید کرتے ہیں تو اس کے آداب ہمیں بتا دیے جاتے ہیں صفائی کے اعتبار سے, پاکیزگی کے اعتبار سے, کہ صاف ستھرے جسم کے ساتھ باوضو ہو کر اچھا لباس پہن کر کلام پاک کو احسن طریقے سے, اچھے طریقے سے تلاوت کرو. یہ تمام تر جو چیزیں دین اسلام ہمیں سکھا رہا ہے, ہر طرح سے اسی بات کا درس مل رہا ہے کہ ہمیں اپنی ذات کا, اپنے لباس کا, اپنے گھر کا, اپنے آس پاس کے ماحول کا, سب کا صفائی کا خیال رکھنا ہے. کھانے کے اعتبار سے اگر دیکھا جائے تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرما دیا کہ کھانا کھانے سے پہلے ہاتھ دھونا. آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے کہ بہت سارے جراثیم ہمارے ہاتھوں پر ہوتے ہیں اور وہ ہمارے پیٹ میں کہیں نہ چلے جائیں, اس لیے کھانا کھانے سے پہلے ہاتھ دھونے کو سنت بنا دیا گیا ہے. تو بات پھر وہیں آ جاتی ہے کہ جب فرمایا گیا کہ الطہور شطر الایمان, پاکیزگی طہارت جو ہے وہ نصف ایمان ہے, تو اس پریکٹیکلٹی کے ساتھ ساتھ صفائی کا خاص خیال رکھتے ہوئے, پاکیزگی کا خاص خیال رکھتے ہوئے ہم اپنے آدھے ایمان کو تو مضبوط بنا سکتے ہیں. یہ ہماری اپنے اوپر, ہماری ذات پر منحصر ہے کہ ہم اپنی ذات کو صاف ستھرا رکھیں, اپنے لباس کو صاف ستھرا رکھیں, اپنے گھر کے ماحول کو صاف ستھرا رکھیں, گھر کی صفائی ستھرائی رکھیں, جہاں ہم کام کر رہے ہیں کام کرنے کی جگہوں کو صاف ستھرا رکھیں. تو اس سے کیا ہوگا, اس سے امتیاز واضح ہو جائے گا, اس سے فرق واضح ہو جائے گا کہ ایک بندہ مسلم, ایک بندہ مومن اپنی زندگی کیسے گزارتا ہے صفائی کے قوانین کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے. تو دور سے ہی پہچانا جائے گا کہ اللہ والا ہے, یہ دین اسلام کا فالوور ہے, جب ہی اس نے طہارت اور صفائی اور پاکیزگی کا اس قدر خیال رکھا ہوا ہے. آخر میں اپنا میسج آپ کو یہی دینا چاہوں گی کہ کیا ہی اچھا ہو کہ اگر ہم وضو کرنے کو اپنا معمول بنا لیں, نہ صرف عبادت کے لیے بلکہ عام طور پہ بھی ہم حالت وضو میں رہیں, کیونکہ ہمیں تو نہیں پتا کہ کب اللہ رب العزت کی طرف سے بلاوا آ جائے اور ہمیں اس دنیا کو چھوڑ کر اگلے جہاں میں جانا پڑے. تو کتنا ہی اچھا ہو کہ جب ہم آخری سانسیں لے رہے ہوں, جب ہمارا دم آخر ہو, تو ہم باوضو ہوں, حالت طہارت میں ہوں, حالت پاکیزگی میں ہوں, اور پھر اس جہاں سے کوچ کر جائیں. اللہ رب العزت سے ہم سب خاتمہ بالخیر بالایمان کی دعائیں تو مانگتے ہیں, تو جب ایمان کا آدھا حصہ صفائی کو کہہ دیا گیا تو یہ تو ہمیں خود کرنی ہے. طیب و طاہر تو ہمیں خود رہنا ہے, پاکیزہ تو ہمیں خود رہنا ہے. تو کتنا ہی اچھا عمل ہو جائے گا کہ وقت آخر اگر ہم باوضو اس دنیا سے رخصت ہوں گے, وقت آخر جب ہم اپنی ظاہری صفائی کا خیال رکھیں گے, تو انشاءاللہ ایمان ہے اس بات پر کہ جب ظاہری صفائی کا خیال رکھا جائے گا تو باطنی صفائی بھی اللہ رب العزت عطا فرما دے گا, اور ہو سکتا ہے اسی صفائی کی برکت سے ہمیں کلمہ طیبہ, کلمہ شہادت نصیب ہو جائے اور ہمارا خاتمہ بالخیر بالایمان ہو جائے. میری بات اگر آپ کے دل کو لگی ہو, سمجھ میں آئی ہو, تو خاص طور پہ گزارش کروں گی کہ اپنے ارد گرد صفائی کا بہت زیادہ خیال رکھیں. جب بڑے پاکیزہ با کردار ہوں گے, پاکیزہ ہوں گے, صاف ستھرے ہوں گے, تو آپ کے گھر میں جو بچے ہیں وہ آپ کو دیکھ کر بڑے ہوتے ہوتے وہ بھی صفائی اور پاکیزگی کی عادت کو اپنا شعار بنا لیں گے. میری بات اگر اچھی لگی ہو تو اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھ کر زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا. میری یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا, بیل آئیکن کے بٹن کو بھی پریس کر دیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. انشاءاللہ پھر کسی اچھے موضوع کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر خدمت ہوں گی. تب تک اپنا بہت خیال رکھیے گا, مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. فی امان اللہ.